प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो हमारा लेसन है ग्रामर का, जो टॉपिक है ग्रामर का, ये हम एक जनरल क्लास पढ़ रहे हैं तीसरी, चौथी और पांचवी जमात के लिए, तो इंग्लिश लैंग्वेज का। इसमें हम प्यारे बच्चों ये सीखने की कोशिश करेंगे। आप तो सुनते ही हैं जो जिस तरह हम उर्दू में एक जुमला लिखते हैं, एक पूरा जुमला लिखते हैं, इसी तरह जो हम इसको जब हम इंग्लिश में इस जुमले को लिखेंगे तो इसको हम सेंटेंस कहते हैं। तो ये सेंटेंस जो है मुख्तलिफ़ किस्म के वर्ड्स का बना होता है, और जो ये वर्ड्स हैं मुख्तलिफ़ वर्ड्स की मुख्तलिफ़ फंक्शंस होती हैं, मुख्तलिफ़ काम होते हैं एक जुमले में। तो ये जो मुख्तलिफ़ काम एक वर्ड जुमले में करता है, इसकी बुनियाद पे इस जो ये जुमला है सेंटेंस जो है इंग्लिश में, इसको 8 हिस्सों में तकसीम किया गया है ग्रामर के लिहाज से। तो वो क्या है, उसमें पहला है नाउन, दूसरा है प्रोनाउन, तीसरा है वर्ब, और चौथा है एडजेक्टिव, पांचवा है एडवर्ब, छठा है प्रीपोजिशन, सातवां है कंजक्शन और आठवां है इंटरजेक्शन। तो ये जो ये 8 मैंने आपके सामने नाम पढ़े, नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडजेक्टिव, एडवर्ब, प्रीपोजिशन, कंजक्शन, इंटरजेक्शन, ये 8 किस्म के वर्ड्स होते हैं, 8 किस्म के अल्फाज होते हैं एक जुमले में कम व बेश। तो इस जब हम जुमले में जब हम इनको अलग-अलग पहचानते हैं कि यानी कि नाउन जो है, नाउन का क्या काम है, प्रोनाउन का क्या काम है जुमले में, वर्ब का क्या काम है, एडजेक्टिव का क्या काम है, एडवर्ब का क्या काम है, प्रीपोजिशन का क्या काम है, कंजक्शन का क्या काम है, इंटरजेक्शन का क्या काम है, जब इनके मतलब हम जानेंगे ये इनका किस वर्ड का क्या काम है, किस पार्ट ऑफ स्पीच का क्या काम है, तो इससे हमें एक सेंटेंस का स्ट्रक्चर, एक जुमले का की बनावट समझ में आती है। और जब हमें इसकी बनावट समझ में आती है तो हमें जुमला समझना और लिखना आसान हो जाता है। तो इसी हवाले से हमें जो ये पार्ट्स ऑफ स्पीच है, इसमें जो पहला ही हमारा जो पहले नंबर पर जो वर्ड आता है तो नाउन है। तो हम देखेंगे कि इस नाउन की क्या फंक्शन है। नाउन हम समझेंगे, जैसे हम यहाँ देख लें आप कि सब टॉपिक मैंने नाउन चुना है, इन 8 में से पहला चुना है मैंने नाउन। तो ये नाउन जो है, नाउन को हम उर्दू में इस्म कहते हैं, जैसे किसी चीज़ का नाम। तो बच्चों, इसलिए हम कह सकते हैं कि वी कैन डियर स्टूडेंट्स, कैन यू से द नेम ऑफ ए प्लेस लाइक श्रीनगर, ए थिंग लाइक टेबल, ए पर्सन लाइक असलम। मैं आपसे ये पूछता हूँ बच्चों कि क्या आप बता सकते हैं नाम किसी जगह का, जिस तरह श्रीनगर है, ये एक जगह का नाम है। इसी तरह किसी चीज़ का जैसे टेबल है, इसी तरह किसी शख्स का नाम आप बता सकते हैं, जैसे मैंने असलम लिखा है यहाँ। तो ये जो ये मैंने एक जगह का नाम लिखा है श्रीनगर, एक चीज़ का नाम लिखा है टेबल, और इस तरह एक शख्स का नाम असलम लिखा है, तो इसको हम उर्दू में इस्म कहते हैं और इंग्लिश में इसी को नाउन कहते हैं। ठीक है ना बच्चों? तो अच्छा, इसलिए हम क्या कहेंगे, जो ये नाम हम देते हैं चीज़ों का, दिस नेमिंग ऑफ थिंग्स, प्लेसेस, पर्सन्स इज कॉल्ड नाउन इन इंग्लिश लैंग्वेज। तो इसलिए हम कहेंगे कि जो हम ये नाम देते हैं चीज़ों को, किसी जगह का नाम देते हैं, किसी जगह को उसका नाम देते हैं, किसी शख्स का नाम देते हैं, जैसे रखते हैं हम नाम, तो जब कोई पैदा होता है उसी वक्त नाम रखते हैं, तो इसको कहते हैं इंग्लिश में नाउन। तो इंग्लिश ज़बान में इसको नाउन कहते हैं, उर्दू में इसको इस्म कहते हैं। तो इसलिए हम कह सकते हैं बच्चों, देयरफॉर वी कैन से व्हाट इज़ नाउन। हम कह सकते हैं कि क्या है नाउन।
سوالیہ انداز میں ہے کہ ہم ناؤن کیا ہے. ہاں تو اس کا جواب ہے دا آنسر از ناؤن از دا نیم آف اے پلیس پرسن اور تھنگ. ناؤن کیا ہے؟ از دا نیم آف اے پلیس، یہ ایک جگہ کا نام ہے. پرسن ایک شخص کا نام ہے، اور تھنگ یا چیز کا نام ہے. مثال کے طور پر سری نگر، ٹیبل، اسلم. یہ کیا ہے؟ سری نگر ایک جگہ کا نام ہے، ٹیبل ایک چیز کا نام ہے، شاہی کا نام ہے، اور اسلم ایک شخص کا نام ہے، جیسے میں نے آپ کو اوپر مثالیں دی. تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ جو یہ ناؤن ہے، ناؤن کسی چیز کا نام ہے، کسی شخص کا نام ہے، کسی جگہ کا نام ہے. تو اس کو اب جب ہم ڈیفائن کریں گے انگلش میں، ہم لکھیں گے ناؤن از دا نیم آف اے پلیس پرسن اور تھنگ. یعنی ناؤن کسی جگہ کا، کسی شخص کا یا کسی چیز کا نام ہے. تو ہم اب آسانی سے کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ کو کسی جگہ کا نام بتانا ہو، مثلا آپ چنگڑی میں رہتے ہیں تو یہ ایک جگہ کا نام ہے، تو ہم اس کو کہیں گے انگلش میں یہ ایک ناؤن ہے. تو ایک جگہ کا نام ہے تو ناؤن ہے یہ. تو اسی طرح اگر آپ کے ارد گرد میں، آپ کے گھر میں کوئی کرسی ہے، ہاں ٹیبل ہے، تو اس کو جب بورڈ ہے تو یہ کسی چیز کا نام ہے، تو یہ بھی ایک ناؤن ہے، یعنی اسم ہے. اسی طرح کوئی شخص کا نام، آپ کے چاچے کا، آپ کے باپ کا نام، آپ کے بھائی کا، آپ کا اپنا نام، یہ جو نام ہے یہ بھی ناؤن ہے. تو اس کو ہم کہتے ہیں یہ اور اردو میں جس کو اسم کہتے ہیں، تو یہ انگلش میں اس کو ناؤن کہتے ہیں. تو یہ آسان زبان میں آپ کو سمجھ آ گیا کہ ناؤن کس چیز کو کہتے ہیں. اس لیے بچوں اب کیا ہے کہ اب آپ آسانی سے سمجھ گئے ہیں کہ ناؤن کس چیز کو کہتے ہیں. اسی طرح ہم آگے اور جو ہیں پروناؤن، ورب، ایڈجیکٹو وغیرہ پڑھیں گے، لیکن اس سے پہلے آگے جا کے ہم ناؤن کی قسمیں بھی ہمیں پڑھنی ہوں گی. تو فی الحال ہم اتنا یاد رکھیں گے کہ ناؤن کس چیز کو کہتے ہیں. ناؤن جو انگلش میں جس کو ناؤن کہتے ہیں، اس کو اردو میں اسم کہتے ہیں. اور یہی اسم جو ہے کسی چیز کا، کسی جگہ کا یا کسی انسان کا نام جو ہے، اس کو ناؤن کہتے ہیں. تو میں آپ کو مثلاً یہاں سے کچھ 3 چیزیں، سری نگر، ٹیبل، اسلم، یہ کچھ ناؤن لکھے ہیں میں نے. تو نیچے میں اب دکھا رہا ہوں آپ کو. ناؤ وی ول پک آؤٹ ایٹ لیسٹ 10 ناؤنز فرام آور سراؤنڈنگس. تو ہم اپنے ارد گرد کے 10 نام لکھیں گے، 10 ناؤن لکھیں گے. سکول ہے ہمارے ارد گرد میں، ٹیچر ہے، ٹیبل ہے، بانڈی ایک جگہ کا نام ہے، ایکس ہے کلاڑی ہے، بلال ایک نام ہے، بک ہے کتاب، پین ہے، ہوم گھر، پلے گراؤنڈ کھیل کا میدان. یہ سب ناؤن ہیں، یہ چیزوں کے، جگہوں کے یا اشخاص کے نام ہیں. تو انہی کو ہم ناؤن کہتے ہیں. ناؤن اور کوئی دوسری چیز نہیں ہے، یہ اسم ہے. اسم کو ہم اور انگلش میں ناؤن کہتے ہیں. تو اب بچوں کیا ہے، یہ میں نے آپ کو دکھا لیا، سکول، ٹیچر، ٹیبل، پانڈی، ایکس، بلال، بک، پین، ہوم، پلے گراؤنڈ. اسی طرح آپ خود کوشش کریں گے آپ کے گھر میں آپ کے لیے ہوم ورک کہ پک آؤٹ 10 مور ناؤنز فرام یور انگلش ٹیکسٹ بک. تو آپ کوشش کریں گے کہ اپنی انگلش کی ٹیکسٹ بک سے آپ 10 اور ناؤنز کے نام، 10 اور ناؤنز نکالیں گے، یا اپنے ارد گرد میں 10 اور ناؤنز. تو اس سے آپ کی وہ ووکیبلری، جو الفاظ کا ذخیرہ بڑھ جائے گا، اور آپ کو یہ سوجھ بوجھ زیادہ آئے گی کہ ناؤن کس چیز کو کہتے ہیں. تو انشاءاللہ آج کا سبق اتنا ہی. تو دوسرے سبق میں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ ناؤن کی قسمیں کیا ہوتی ہیں. تو فی الحال آج اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.